अस्सलाम वालेकुम फाइव क्लास, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब बच्चे अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर आफियत से होंगे। बच्चों अपनी बुक का पेज नंबर 31 ओपन कर लें। पेज नंबर 31 पे आज हम न्यू चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। हमारा सबक है मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद ये एक बहुत ही बहादुर इंसान है, बहुत ही निडर दलेर सिपाही थे जो जंग के दौरान शहीद हुए और उन्होंने जंग के दौरान बहुत से कारनामे अंजाम दिए। तो बच्चों इस चैप्टर की रीडिंग को हम करेंगे और साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मायने भी राइट करेंगे। आपने मुश्किल अल्फाज के मायने बुक पे ही राइट कर लेने हैं। तो बच्चों आइए इस चैप्टर की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं कि पाकिस्तान की अस्करी तारीख। अस्करी का मानी है फौजी। तारीख अपने फौजियों की शुजात का मानी है बहादुरी और बहादुरी की लातादाद और बेमिसाल दास्तानों का मानी है कहानियों, दास्तानों से भरी पड़ी है। शुजात और बहादुरी की ऐसी ही दास्तानों में एक दास्तान निशाने हैदर पाने वाले मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की है, जिसकी गैरत से अर्ज़ पाकिस्तान की ज़मीन का 1 इंच इलाका, अर्ज़ पाकिस्तान की ज़मीन पाक ज़मीन का 1 इंच इलाका भी दुश्मन के कब्ज़े में देखना गवारा ना किया, बर्दाश्त ना किया और जब तक दुश्मन से अपना खोया हुआ इलाका ना छुड़ा लिया, आज़ाद करा लिया, चैन से ना बैठे पाक फ़ौज के इस मुजाहिद ने वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए अपनी जान का बेलौस खालिस नजराना तोहफ़ा पेश करते हुए वतन के दिफा का मतलब है बचाओ या हिफाजत का अहम फरीज़ा अंजाम दिया। फरीज़ा लाजमी काम। यहाँ पे किसकी बात हो रही है? मेजर मोहम्मद तुफैल शहीद की बात हो रही है। ठीक है, मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की बात हो रही है। आगे देखें, मेजर तुफैल मोहम्मद 1914 में मशरकी पंजाब के इलाके होशियारपुर में पैदा हुए। 1943 में फ़ौज से वाबस्ता हुए और वो मजबूत असाब और पुख्ता इरादों के मालिक इंसान थे। पुख्ता इरादे यानी कि मजबूत इरादे, मजबूत ख्यालात। 1958 में भारत ने रात के अंधेरे में साबका मशरकी पाकिस्तान के एक गांव लक्ष्मीपुर पर, गांव का नाम है लक्ष्मीपुर पर कब्जा कर लिया। पाक फौज ने दुश्मन के कब्जे से अपना इलाका आज़ाद करवाने के लिए मेजर तुफैल मोहम्मद का इंतखाब किया। मेजर तुफैल मोहम्मद उस वक्त 16वीं पंजाब रेजिमेंट की बटालियन के कंपनी कमांडर थे, यानी कि कंपनी के कमांडर थे। 7 अगस्त 1958 को मेजर तुफैल मोहम्मद अपने जवानों के साथ लक्ष्मीपुर के महाज पर पहुंचे। महाज का मानी है जंग। सूरत हाल का जायज़ा लेने पर मालूम हुआ कि दुश्मन की भारी फौज ने एक ऊंचे टेला होता है रेत का ढेर, ऊंचे टेले पर कब्जा कर रखा था। दुश्मन की फौज ने वहां मोर्चे बना रखे थे। मशीन गन्ने और मार्टर गन्ने नस्ब की हुई थी। नस्ब करना, लगाना। मेजर तुफैल मोहम्मद ने भांप लिया, यानी कि जान लिया, पता लगा लिया कि हमारी फ़ौज की तादाद दुश्मन के मुकाबले में कम थी। इसके अलावा बुलंद टेले पर काबिज होने के बायस दुश्मन की पोजीशन भी बेहतर थी। मेजर तुफैल मोहम्मद ने दुश्मन के हज़ारों फौजियों का मुकाबला करने के लिए अपने 75 बेहतरीन जवानों का इंतखाब किया और उनको 3 दस्तों में तकसीम कर दिया। उन्होंने अपने मातहत मोहम्मद आज़म को अपना नायब मुकर्रर किया। नायब का मानी है मददगार, और 2 दस्ते उनकी निगरानी में दिए, जिन्होंने दो अतराफ यानी कि तरफ से 2 अतराफ से हमला करना था। तीसरा, मेजर तुफैल मोहम्मद की क़यादत का मानी है रहनुमाई, क़यादत में था, जिसने लंबा चक्कर काटकर टेले के पीछे से हमला करना था। हमले के लिए सुबह 4 बजे का वक्त मुकर्रर हुआ। उससे पहले रात के अंधेरे में वो अपने
اپنے ساتھیوں سمیت دشمن کی طرف بڑھے۔ 25 جوانوں کے اس دستے کی کمان سنبھالے ہوئے میجر طفیل محمد دشمن کے مورچے کے بالکل نزدیک پہنچ گئے۔ دشمن کو جب اندازہ ہوا کہ حملہ ہونے والا ہے تو اس نے اندھا دھند یعنی کہ بہت زیادہ تعداد میں افراتفری میں مشین گنوں سے گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ پاک فوج کے سپاہیوں کی طرف سے اللہ اکبر کی آواز بلند ہوئی اور مارکے کا معنی ہے میدان جنگ، مارکے کا آغاز ہو گیا۔ میجر طفیل محمد سب سے آگے تھے۔ انہوں نے سب سے پہلے دشمن کی ایک مشین گن چوکی پر دستی بم پھینکا اور اسے ہمیشہ کے لیے خاموش کرا دیا۔ اپنی تباہی کا یہ منظر دیکھ کر دشمن کے ایک فوجی نے دوسری مشین گن سے گولیوں کی بوچھاڑ کر دی، یعنی کہ بہت زیادہ جو تعداد میں گولیاں جو ہیں وہ جو پھینکنا شروع کر دی دشمن کی طرف مشین گن کے ذریعے۔ میجر طفیل محمد اس کی ضد میں آگے اور 3 گولیاں ان کے پیٹ میں لگیں۔ اس کے باوجود انہوں نے یہ ہرگز محسوس نہ ہونے دیا کہ وہ شدید زخمی ہیں، شدید بہت زیادہ۔ نعرہ تکبیر کی صدا کا معنی ہے آواز کے ساتھ انہوں نے اپنے جوانوں کا جوش و جذبہ بڑھایا اور دوسرا دستی بم پھینک کر دشمن کی ایک اور چوکی تباہ کر دی۔ دشمن نے بھی جوابی حملہ کیا جس کے نتیجے میں ان کے نائب محمد اعظم شہید ہو گئے۔ اب میجر طفیل محمد تمام جوانوں کے تنہا سالار تھے۔ تنہا سالار یعنی کہ اکیلا سپاہی۔ وہ مسلسل یعنی کہ لگاتار اپنے جوانوں کو ہدایت دیتے رہے اور ان کا حوصلہ بڑھاتے رہے۔ انہوں نے انتہائی بہادری سے فائرنگ جاری رکھی یہاں تک کہ پاک فوج نے اپنا گاؤں دشمن کے قبضے سے چھڑا لیا۔ بھارتی فوج پسپا ہو کر بھاگ کھڑی ہوئی، پسپا ہو کر پیچھے ہٹ کر، یعنی کہ وہ اپنی ہار کو مان کر بھاگ گئے۔ میجر طفیل محمد زخمیوں سے چور ہونے کے باوجود اٹھے اور اپنے زخمی جوانوں کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ زخموں سے بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا مگر اس مجاہد کا حوصلہ ابھی جواں تھا۔ پاک فوج کے اعلیٰ افسران کی آمد پر میجر طفیل محمد اٹھے، انہیں سلوٹ کیا اور کہا، یعنی کہ وہ زخمی ہونے کے باوجود، گولیاں لگنے کے باوجود بھی باہمت انسان، باہمت سپاہی بن کر رہے۔ جب جو ہے اعلیٰ افسر ان کے سامنے آئے تو انہوں نے اٹھ کر ان کو باقاعدہ سلام کیا۔ جناب میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں، دشمن بھاگ چکا ہے، یہ کہہ کر وہ گر گئے اور ہسپتال پہنچ کر شہید ہو گئے۔ ڈاکٹروں نے اس بات پر شدید حیرت کا اظہار کیا کہ وہ پیٹ میں 3 گولیاں لگنے کے باوجود نہ صرف 5 گھنٹے زندہ رہے بلکہ لڑتے بھی رہے۔ بہادری اور جانثاری کے اس عظیم کارنامے پر انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا جو پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے۔ اعزاز کا معنی ہے عزت یا تحفہ۔ اس عظیم جان باز سپاہی کی جان باز، دلیر، جان قربان کرنے والا سپاہی کی یاد آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہے۔ تو بچوں، چیپٹر میجر طفیل محمد شہید کی ہم نے آج مکمل ریڈنگ کی ہے۔ ریڈنگ کو اچھے طریقے سے لرن کر لیجیے گا اور اس کے بعد مشکل الفاظ کی مانیجیے، وہ یاد بھی کرنے اور بک کے اوپر ہی الفاظ کو انڈر لائن کر کے رائٹ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ اوکے، اللہ حافظ۔